नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक हंगामी फैसले, आला अदालती बेंच के हुक्मनामे, कमांडर इन चीफ की एक हैरानकुन ऑडियो, इमरान खान साहब के कत्ल की नई साजिश, प्राइम मिनिस्टर हाउस में की जाने वाली एक घिनौनी वारदात, मरियम नवाज की ताज़ा तरीन शर्मनाक हरकत और इमरान खान साहब के एक नए सरप्राइज के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अहम तरीन और बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक फैसले से जुड़ी ये खबर इतनी अहमियत की हामिल है कि पाकिस्तान के पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस एक खबर को अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर टेलीकास्ट किया है। GHQ के एक इंतहाई अहम नोयत के फैसले से जुड़ी ये खबर इतनी हसास नोयत की है कि इस एक खबर को पाकिस्तान के तमाम मरकजी न्यूज़ चैनल्स के जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं, इन प्राइम टाइम प्रोग्राम्स में सीनियर एंकर ने बड़े मानीखेज एंगल्स के साथ डिस्कस किया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक फैसले से जुड़ी ये खबर कितनी हसास है और कितनी अहमियत की हामिल है। अब ये वीडियो और ये खबर एन उस वक्त सामने आई जब कमांडर इन चीफ के मोबाइल फ़ोन पर डाका मार दिया गया। ये आज की इंतहाई हसास नोयत की खबर है क्योंकि अब फौज के कमांडर इन चीफ के मोबाइल फ़ोन पर डाका मारा गया है और इस सिसिलियन माफिया ने अब कमांडर इन चीफ को भी नहीं बख्शा और उनके मोबाइल फ़ोन पर दिन दिहाड़े डाका मारा गया। उसके बाद मीडिया को ये हुक्म दिया गया कि इस डाके की जो खबर है ये एक मखसूस एंगल से चलानी है, एक मखसूस मनफी जाविये से इस खबर को नशर करना है, क्योंकि बिल्कुल उसी तरह जैसे मरियम नवाज की एक ऑडियो लीक हुई और इस ऑडियो लीक में वो शहबाज शरीफ के साथ इंतहाई सफाकी के साथ और इंतहाई मक्कारी के साथ एक प्लान बना रही हैं और उनको ये बता रही हैं कि PTI के जो शहीद कारकुन थे जिले शाह, इनकी शहादत को किस तरीके से एक हादसे का रंग देना है और उनकी वो ऑडियो लीक शहबाज शरीफ के साथ हुई थी। लेकिन अब फौज के जो कमांडर इन चीफ हैं और जो फौज के सुप्रीम कमांडर हैं, उनकी एक नई कॉल आज के दिन में बक की गई है। इस कॉल के 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं और फिर इसी कॉल को एडिट करके जाली बनाकर आगे फैला दिया गया। तो मामला यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 रहनुमाओं ने फौज के कमांडर इन चीफ से रब्ता किया और इस रब्ते में कमांडर इन चीफ से ये कहा गया कि ज़मान पार्क में इस वक्त सूरत हाल बहुत ख़राब है, ज़मान पार्क में खून रेजी हो सकती है, पुलिस केमिकल वेल वाले जो शेल्स हैं जिनमें जहरीला मवाद भरा हुआ है, ये शेल ज़मान पार्क के अंदर फेंक रही है। पुलिस और रेंजर्स की जानिब से कारकुनों पर बराह रास्त और सीधी फायरिंग की जा रही है और कारकुन इस दौरान मुश्तइल होकर अपनी जान बचाने के लिए पुलिस के खिलाफ जवाबी कार्रवाई भी कर सकते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरीके से रेंजर्स और पुलिस के जो जवान थे वो बराह रास्त लोगों पर गोलियां चला रहे थे। अब इस कॉल में PTI के इन 2 रहनुमाओं की जानिब से फौज के कमांडर इन चीफ को ये कहा गया कि ज़मान पार्क में एक बहुत बड़ा इंसानी सानिया हो सकता है, बहुत बड़ा तसादम हो सकता है, तो इसलिए आप अपना कोई रोल प्ले करें, कोई अपना किरदार अदा करें ताकि ज़मान पार्क में जिस किस्म की खून रेजी इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने प्लान की हुई है उस खून रेजी से किसी सूरत बचा जा सके और सानिया मॉडल टाउन की तारीख ना दोहराई जा सके। अब इस पर फौज के कमांडर इन चीफ ने जो जवाब दिया उसमें तासुर ये था कि वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से या इस्टेब्लिशमेंट के आला ओहदेदारों से बात करेंगे। फौज के कमांडर इन चीफ ने यह तासुर भी दिया कि वो इमरान खान साहब से भी बात करेंगे ताकि ज़मान पार्क में ये जो खून रेजी प्लान की गई है इस खून रेजी को किसी तरीके से रोका जा सके। लेकिन उसके बाद जिस किस्म की बर्बरियत के मनाजिर ज़मान पार्क से सामने आए, ऐसा लग रहा था कि ये ज़मान पार्क का इलाका नहीं, ये वीडियो ज़मान पार्क से नहीं बल्कि मकबूजा फ़लस्तीन से या मकबूजा कश्मीर से सामने आ रही हैं,
जहां पर खवातीन पर भी बराह रास्त गोलियां चलाई गई और इसी तरह वहां बच्चों के ऊपर भी आंसू गैस के शेल्स बरसाए गए। अब इस पर फौज के कमांडर इन चीफ ने यह कहा इसी ऑडियो कॉल में कि मैंने बात कर ली है। उससे तासुर ये मिला कि मैं ताकतवर हलकों से बात करता हूं और इमरान खान साहब से भी इस पूरी सूरत हाल पर बात करता हूं, लेकिन फौज के कमांडर इन चीफ और फौज के जो सुप्रीम कमांडर हैं उनकी इस ऑडियो कॉल को बक किया गया। इस ऑडियो कॉल की एक खुफिया तरीके से रिकॉर्डिंग की गई, फिर इसको अपनी मर्जी से जाली तरीके से एडिट किया गया और अपनी मर्जी के मानी पहनाकर इसको सोशल मीडिया पर फैला दिया गया। आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान किस किस्म की नाकाम तरीन रियासत है जहां पर फौज के सुप्रीम कमांडर और फौज के कमांडर इन चीफ की जो फोन कॉल्स हैं वो खुफिया तरीके से रिकॉर्ड कर ली जाती हैं, उनको बक कर लिया जाता है। अब ऐवान सदर में आर्मी चीफ की भी हमेशा अहम तरीन मुलाकातें होती रहती हैं। अगर ऐवान सदर की फ़ोन लाइन्स महफूज नहीं हैं, अगर ऐवान सदर की जो फ़ोन लाइन्स हैं उनको बक किया जा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में कोई भी कौमी राज महफूज नहीं है, क्योंकि अब सदर आरिफ अलवी और पीटीआई के दो रहनुमाओं की ये कॉल लीक की गई और इसको फिर एडिट करके जाली तरीके से सोशल मीडिया पर फैलाया गया। हालांकि इस कॉल का मजमूई तासुर ये था कि ज़मान पार्क में किसी भी तरह से खूनरेजी से बचा जा सके और पुलिस का भी कोई नुकसान ना हो, लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अलग से एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये खबर उस वक्त सामने आई जब इमरान खान साहब ने आज के दिन में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक हैरानकुन और नया वाकया सुना दिया, लेकिन मीडिया ने इमरान खान साहब के अल्फाज को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक ये एक ऐसा इंकशाफ है जो कि इमरान खान साहब ने इससे पहले कभी नहीं किया था। इसी वजह से पाकिस्तानी मीडिया के पर एन उस वक्त जलना शुरू हो गए जब इमरान खान साहब ने 90 सेकंड के क्लिप में 3 जुमले जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक बोले। अब खान साहब के ये जो 90 सेकंड का क्लिप था, इसमें खान साहब ने क्या वाकया सुनाया ये आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि इमरान खान साहब ने अब ये जो ताज़ा तरीन इंकशाफ है ये एक गैर मुल्की चैनल को इंटरव्यू देते हुए किया। इस इंटरव्यू के पहले हिस्से में इमरान खान साहब ने ये कहा कि वो जेल जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन हुकूमत के जो मौजूदा इक़दामात हैं, यानी ज़मान पार्क पर जो धावा बोला गया, ये इस्टेब्लिशमेंट की हमायत के बगैर मुमकिन नहीं था। इस्टेब्लिशमेंट की हमायत के बगैर मौजूदा हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। और इमरान खान साहब ने मुझे ये कहा कि मुझे अफसोस है कि आज फौज और मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को आमने सामने लाया जा रहा है। लेकिन इसके बाद इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक सबसे हैरानकुन वाकया सुना दिया और बहुत हसास नोयत का नुक्ता बयान कर दिया, जहां से मीडिया के पर जलना शुरू हो गए। अब इमरान खान साहब ने इस जुमले में ये अल्फाज बोले कि अगर आज इस्टेब्लिशमेंट पीडीएम की पुष्पनाई ख़त्म कर दे तो एक दिन भी इनकी हुकूमत नहीं रहेगी। मुझे अफसोस ये है कि नवाज शरीफ से आर्मी चीफ की तैनाती के वक्त जो वादे किए गए थे वो वादे पूरे किए जा रहे हैं। कौन सा मुल्क है जो अवाम और फौज के दरमियान फासले पैदा करने की इजाज़त देता है? लेकिन उसके बाद खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक हैरानकुन किस्म का नुक्ता बयान किया और इमरान खान साहब ने इस नुक्ते में ये अल्फाज बोले कि मेरी गिरफ्तारी की कोशिश की शक्ल में वो वादे पूरे किए जा रहे हैं जो मौजूदा आर्मी चीफ की तैनाती के मौके पर इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से नवाज शरीफ के साथ किए गए थे। खान साहब ने कहा कि मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही, मैं तो खुद हैरान हूं, एक अजीब माहौल बन गया है। मुझे आर्मी चीफ की समझ नहीं आ रही कि वो क्यों पीडीएम की पुष्पनाई कर रहे हैं। क्या उन्हें ये समझ नहीं आ रही और उन्हें ये दिखाई नहीं दे रहा कि इससे इदारे को नुकसान पहुंच रहा है? खान साहब ने कहा कि वो जेल जाने के लिए तैयार हैं। नवाज शरीफ खुद 2 बार मुल्क से डर के फरार हुए, लेकिन उसके बाद खान साहब ने पहली मर्तबा ये भी बताया कि उनकी गिरफ्तारी के बाद पार्टी कौन चलाएगा। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, क्योंकि एक तरफ तो चौधरी परवेज इलाही पार्टी के सदर हैं, दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी पार्टी के वाइस चेयरमैन हैं। तो इस पूरी सूरत हाल में सवाल ये किया जा रहा था
کہ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو پھر تحریک انصاف کے جو امور ہے یہ کون چلائے گا۔ اب عمران خان صاحب نے اس انکشاف کے پہلے حصے میں یہ بتایا کہ ان کے حمایتی ان کے گھر کے باہر اس لیے موجود ہیں کہ ماضی میں یعنی جناب باجوہ کے دور میں ان کے پارٹی کے رہنماؤں کو رات کے اندھیرے میں اٹھایا گیا، ان پر تشدد بھی کیا گیا، اور اب ڈر یہ ہے میرے کارکنوں کو کہ مجھے بھی اسی طرح گرفتار کر کے میرے ساتھ بھی اسی قسم کا سلوک کیا جائے گا۔ میں نے اپنے کارکنوں کو کہا کہ میں جیل جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرے کارکنوں نے مجھے میری گرفتاری کے لیے رضامندی ظاہر نہیں کی۔ اس کے بعد خان صاحب سے یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ جیل جانے کے لیے تیار ہیں اور کیا آپ پر بھی تشدد ہو سکتا ہے؟ تو اس پر خان صاحب نے کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے ساتھ جیل میں کیا ہوگا، لیکن میں اس کے لیے تیار ہوں، کیونکہ انسان کو ہر چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ خان صاحب نے پھر یہ بھی بتایا کہ اگر انہیں گرفتار کر لیا جاتا ہے تو اس پوری صورتحال میں انہوں نے ایک کمیٹی تشکیل دے دی ہے جو روزانہ کی بنیاد پر فیصلے کرے گی اور پارٹی چلائے گی۔ لیکن یہاں پر ایک بہت بڑے عدالتی فیصلے کے متعلق بھی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، ایک تازہ ترین خبر آئی ہے۔ اب عمران خان صاحب کے جس انٹرویو کا ہم نے آپ سے ذکر کیا، یہ انٹرویو انہوں نے بی بی سی کو دیا، اور بی بی سی کے مطابق جب انہوں نے عمران خان صاحب کے اٹھائے گئے نکات پر متعلقہ حکام سے رابطہ کیا، یعنی تاثر یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا جب موقف لیا تو اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان صاحب کے موقف کے متعلق یہ کہا کہ یہ ایک بے بنیاد موقف ہے اور اس کے کوئی شواہد موجود نہیں ہے۔ لیکن اب یہاں پر عمران خان صاحب کے کیس میں عدالت سے ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آ گئی ہے۔ یہ آج کی انتہائی اہم نوعیت کی خبر ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب مریم نواز اچانک خود ہی پولیس چیف بن کر زمان پارک پر انتہائی گھناؤنا نوعیت کا آپریشن کرواتی رہیں۔ پورے آپریشن کے دوران مریم نواز انسانیت سے عاری سفاکیت پر مبنی بیانات دیتی رہیں، سفاکیت پر مبنی ٹویٹس کرتی رہیں، اور ان ٹویٹس سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ یہ جو آپریشن ہے یہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کروانے کے لیے نہیں بلکہ مریم نواز کی ذاتی انا کی تسکین کے لیے کیا جا رہا ہے۔ یعنی وہ خاتون جنہیں سپریم کورٹ نے ایک فراڈ خاتون، ایک جعل ساز خاتون قرار دیا تھا، اب ایک طرف تو ان کے احکامات پر زمان پارک پر آپریشن کیا گیا، اور دوسری جانب آج ہی کے دن میں مریم نواز کی ایک شرمناک قسم کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی ہے۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر تو آگ لگائے ہوئے ہے، لیکن پاکستان کا جو مین سٹریم میڈیا ہے اس نے مریم نواز کی اس شرمناک ویڈیو کو نشر نہیں کیا۔ اس ویڈیو کو میڈیا چینلز کی جو ویب سائٹس ہیں وہاں سے بھی ہٹا دیا گیا۔ اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت شریف خاندان کس طرح گاڈ فادر کی طرح ایکٹ کر رہا ہے، اور میڈیا کا گلا بھی مکمل طور پر اس شریف خاندان نے گھونٹا ہوا ہے، یہاں تک کہ مریم نواز کے خلاف کسی بھی قسم کی ایسی خبر جس کا کوئی منفی تاثر نکلتا ہو وہ میڈیا پر نشر نہیں ہو سکتی۔ اب مریم نواز نے آج کے دن میں جو سپریم کورٹ سے خود فراڈ قرار دی گئی خاتون تھی، انہوں نے آج کے دن میں چیف جسٹس بندیال صاحب پر ایک مرتبہ پھر حملہ کیا۔ سپریم کورٹ کے دو جج صاحبان یعنی جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن پر حملہ کیا، اور یہ کہا کہ یہ ایک شیطانی ٹولہ ہے، یہ پاکستان کی بربادی کے ذمہ دار ہیں۔ لیکن ان کے خلاف کارروائی کی نہ تو چیف جسٹس بندیال صاحب میں اخلاقی جرات ہے، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے مریم نواز کی اس توہین عدالت پر کبھی انہیں طلب کیا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ پوری سپریم کورٹ اور تمام چیف جسٹس صاحبان اس سسیلین مافیا کے ہاتھوں یرغمال بن چکے ہیں۔ اب اس پوری سچویشن میں عمران خان صاحب کے کیس کے متعلق دو بڑی اور اہم نوعیت کی خبریں آئی ہیں، یہ دونوں آج کی ٹاپ سٹوریز ہیں۔ اب ان میں سے ایک خبر اسلام آباد کی عدالت سے آئی۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت میں عمران خان صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے گئے تھے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے پھر یہ کہا تھا کہ سیشن کورٹ میں بس ایک انڈر ٹیکنگ جا کر عمران خان صاحب کے وکیل دے دیں کہ عمران خان صاحب عدالت میں پیش ہو جائیں گے۔ لیکن جب عمران خان صاحب کے وکیل عدالت میں پہنچے تو وہاں پہ ایک انتہائی غیر معمولی صورتحال پیدا ہو گئی، ایک ایسی صورتحال پیدا ہوئی جس پر صحافی بھی حیران پریشان رہ گئے، کیونکہ جس وقت عمران خان صاحب کے وکیل نے یہاں پر انڈر ٹیکنگ جمع کرانے کی کوشش کی تو وہاں پر 3 منٹ تک بڑے غیر معمولی قسم کے آرگومنٹ ہوئے، کیونکہ اس سماعت کے دوران
عمران خان صاحب کے وکیل خواجہ حارث نے یہ کہا کہ خان صاحب تو خود یہ کہہ رہے ہیں کہ میں عدالت آنا چاہتا ہوں، میں عدالت سے استثناء نہیں مانگ رہا۔ جب خان صاحب عدالت آنا چاہتے ہیں تو پھر ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی کیا ضرورت ہے اور اس کی منطق کیا ہے؟ خان صاحب کو تو ویسے بھی 18 مارچ تک ضمانت ملی ہوئی تھی۔ اب جج صاحب نے اس سوال کا جواب تو نہیں دیا، الٹا یہ کہہ دیا کہ عمران خان صاحب کا جو وارنٹ ہے یہ دنیا کا مہنگا ترین وارنٹ بن گیا اور اس وارنٹ کی تعمیل پر کروڑوں روپے خرچ کر دیے گئے۔ اب یہ جو کروڑوں روپے زمان پارک آپریشن پر خرچ کیے گئے، کیا کوئی عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ 4 دن پہلے یہ آپریشن شروع کر دیں جب میری ضمانت کے ابھی 4 دن باقی بھی ہیں؟ لیکن یہاں سوال یہ بھی اٹھایا گیا کہ کیا رانا ثناء اللہ کے گھر پر جن کے وارنٹ گرفتاری 2 مرتبہ 2 عدالتوں نے جاری کیے، ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ان کے جاری کیے گئے، کیا ان کے گھر کے اندر بھی اسی طرح شیلنگ کی گئی تھی؟ کیا پولیس نے ان کو اسی طرح گرفتار کرنے کی کوشش کی تھی؟ خاص طور پر اسلام آباد پولیس نے تو رانا ثناء اللہ کو مکمل طور پر تحفظ دینے کی کوشش کی تھی، لیکن یہاں پر دور معیار کے طور پر عمران خان صاحب کے گھر پر ایسے شیلنگ کی گئی جیسے وہ کسی دہشت گرد کا گھر ہو۔ لیکن اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ سے زمان پارک آپریشن کے متعلق ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آ گئی۔ یہ آج کی ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب اس فیصلے کے متعلق خبر اس وقت آئی جب زمان پارک پر بربریت کی ویڈیوز پوری دنیا کا میڈیا چلا رہا تھا۔ پاکستانی میڈیا نے تو یہ ویڈیوز نہیں چلائیں، لیکن عالمی میڈیا جس میں الجزیرہ اور BBC جیسے چینل شامل ہیں، انہوں نے بھی ان ویڈیوز کو اپنی ٹرانسمیشن کا حصہ بنایا اور اس حکومت کی لاقانونیت کی مذمت کی۔ اب اس پوری سچویشن میں لاہور ہائی کورٹ نے 2 عجیب و غریب قسم کے فیصلے عمران خان صاحب کے کیس میں اور زمان پارک آپریشن کے متعلق سنا دیے۔ ان میں سے ایک فیصلہ تو یہ تھا کہ عمران خان صاحب نے مینار پاکستان پر جو جلسے کا اعلان کیا تھا، اس جلسے کو روک دیا گیا، اس جلسے پر پابندی لگا دی گئی اور یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب جلسوں کے لیے 15 دن پہلے پلان دیں۔ دوسری جانب مریم نواز جو عدالتوں سے سزا یافتہ ہیں، وہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں روزانہ کی بنیاد پر چھوٹی چھوٹی جلسیاں کر رہی ہیں۔ انہیں تو کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ آپ 15 دن پہلے اپنی ریلیز کا یا اپنی جلسیوں کا کوئی پلان دیں۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ نے زمان پارک پر آپریشن جمعے کی صبح تک روکنے کی ہدایت کی ہے، یعنی صرف 24 گھنٹے تک اس آپریشن کو روکنے کی ہدایت کی ہے۔ اور عمران خان صاحب پر جس قسم کے بوگس کیسز ہیں، اس کے متعلق تو اب اعتزاز احسن اور تمام قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ اصل میں تو یہ کیس 1 منٹ میں ختم ہونے چاہیے تھے۔ لیکن یہاں پر IG کو ہٹانے کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ بھی آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ اب اس امپورٹڈ حکومت نے فوج کے لیے انتہائی حساس علاقے یعنی گلگت بلتستان جیسے حساس علاقے جو ریاست اور فوج کے لیے بہت سینسٹیو ایریا ہے، اس کے IG کو تبدیل کر دیا ہے اور الزام یہ لگایا گیا کہ گلگت بلتستان کی جو پولیس ہے یہ عمران خان صاحب کو سیکیورٹی دے رہی تھی۔ حالانکہ عمران خان صاحب کی جو سیکیورٹی سابق وزیر اعظم کے طور پر بنتی تھی، وہ سیکیورٹی بھی عمران خان صاحب سے واپس لے لی گئی تھی۔ اور دوسری جانب جب خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی اور جب پورے پاکستان سے لوٹوں کو اسلام آباد کے سندھ ہاؤس میں جمع کیا گیا تھا، تو ان لوٹوں کو صرف میڈیا تک ایکسیس سے بچانے کے لیے یہاں پر سندھ پولیس کو بلایا گیا تھا۔ لیکن یہاں پر ایک نام نہاد وجہ پر IG گلگت بلتستان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔